अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर ज़ीशान अहमद रज़ा है। मैं एंड्रोलॉजिस्ट और एंड्रोयूरोलॉजिस्ट हूँ। आज एक नए मौजू के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। कोई मौजू किसी के लिए कब अहम होता है? सबसे पहला क्वेश्चन ये कोई मौजू या कोई मसला किसी इंसान के साथ के लिए तब अहम होता है, तब उसके लिए ज़रूरी होता है उसको बारे में जानना, जब उस मौजू में वो मसला डिस्कस किया जाए जो इंसान को खुद दरपेश है। पहले आप मेरी वीडियोस और मेरा चैनल यकीनन देखते रहे होंगे, जिसके अंदर मैंने मर्दाना अमराज और मर्दाना वो प्रॉब्लम्स जिसकी वजह से मर्दाना वजूहात की वजह से हमल नहीं हो पाता, ज़्यादातर मेरी वीडियोस उसके बारे में। लेकिन आज ये मिसकैरेज के बारे में वीडियो बनाने का मकसद ये था कि मैं आप लोगों को ये बता सकूं कि कौन सी ऐसी मर्दाना वजूहात हैं जिसकी वजह से मिसकैरेज होते हैं और जिम्मेदार औरत ठहराई जाती है, और कौन सी ऐसी उनका क्या, कैसे हम उसको प्रिवेंट कर सकते हैं, कैसे हम उसको डायग्नोज कर सकते हैं, कैसे हम उसका इलाज कर सकते हैं। यानी जिस मसले, जिस तकलीफ या जिस बीमारी से ये गुजर रहा है, यहाँ एक बहुत हिडन किस्म का, एक बहुत छुपा किस्म का, जिसको मुआशरे में बहुत ज़्यादा अहमियत नहीं दी जाती, आज मेरा दिल किया कि मैं उसके बारे में कुछ आप लोगों से डिस्कस करूं। इनको कहते हैं, आज जो मौजू है इसको कहते हैं मिसकैरेजेस या एबॉर्शंस, जिसको होता है कि हमल का गिर जाना। यानी पहले प्रेगनेंसी हो जाती है, लेकिन उसके बाद किसी बीमारी या प्रॉब्लम की वजह से हमल गिर जाता है। तो ये मिसकैरेजेस और एबॉर्शन का जो मामला है, ये तब से ही है जब से तारीख़ इंसानी मौजूद है। इसकी तारीख़ भी उतनी ही पुरानी है। तो इस बारे में आज मैं आपसे ये चीज़ शेयर करना चाहूँगा कि कुछ अरसा पहले तक ये समझा जाता था कि अगर किसी औरत का बच्चा ज़ाया हो गया है, यानी उसका हमल गिर गया है, यानी उसकी प्रेगनेंसी पूरी नहीं हो सकी, किसी भी वजह से वो गिर गया है, तो हमेशा यही समझा जाता था कि ये किसी ऐसी बीमारी या हालत की वजह से हुआ है जो औरत में मौजूद है। यानी औरत को ही कमज़ोर और औरत को ही बीमार समझा जाता था, और इसी की बुनियाद पे इसको बहुत सारी टर्मिनोलॉजीज़ दी गई थी, बहुत सारी इस्लाहात दी गई थी कि भी इनको अठरा का मर्ज है, कि जिनका बेबी ठहरता नहीं है, रुकता नहीं है। वो बहुत सारी लेमन टर्म्स हैं जिनको जिनको जिन जो मेडिकल में इतनी ज़्यादा मतलब फेमस नहीं हुई, या मेडिकल में इतनी ज़्यादा वो रिलेटेड नहीं है। तो इसमें जो सारी जिम्मेदारी, सारा बोझ सिर्फ औरत पे आ जाता था। अब जो लेटेस्ट मेडिकल टेक्नोलॉजी और जो लेटेस्ट मेडिकल रिसर्च है, उसने ये साबित किया है कि प्रेगनेंसी होने में भी और प्रेगनेंसी के मुकम्मल होने में भी जितना किरदार औरत का है, जो कि बेबी अपने बच्चादानी में पालती है, अपने पेट में पालती है, उतना ही मर्द का भी है। यानी प्रेगनेंसी का मुकम्मल होना, कंप्लीट होना, उसके लिए मर्द के जरासीम का ताकतवर होना और नॉर्मल होना भी उतना ही ज़रूरी है जितना औरत के बाकी सिस्टम्स का होना ज़रूरी है। तो इस तहकीक से ये औरत के ऊपर इस किस्म का जो बोझ होता है, या इस किस्म का जो प्रेशर होता है, समाजी दबाव, ख़ानदानी दबाव, उसमें काफ़ी हद तक कमी आ गई है। ऑल्दो कि अभी भी इस मामले को पूरी तरह नहीं समझा गया हमारे मुआशरे के अंदर, मशरकी मुआशरा जिसमें इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका और ये इस किस्म के मुल्क आते हैं, जिनको हम मशरकी एरियाज़ कहते हैं, जिसमें अभी भी कुछ रिवायात अभी भी बाकी हैं। तो हम मौजू की तरफ आते हैं। तो इब्तदान में आपको दो इस्लाहात आपसे मैं डिस्कस करूँगा। इन इस्लाहात का ताल्लुक, इन टर्मिनोलॉजीज़ का ताल्लुक, चूँकि ये मेडिकल की ज़ुबान है और मेडिकल में सारी तहकीक चूँकि अंग्रेज़ों ही की है, इंग्लिश पीपल की है, यूरोपियंस की है, अमेरिकन्स की है, तो इस वजह से ज़्यादा टर्मिनोलॉजी सारी इंग्लिश में। तो इसमें जो मैं आपसे डिस्कस करूँगा वो चीज़ होगी मिसकैरेजेस, बार बार हमल का गिर जाना।
اور اس کی ایک اور ٹرمینالوجی بھی استعمال ہوتی ہے جس کو ایبارشن کہتے ہیں. مس کیریج جس کو حمل کا گر جانا یعنی حمل کا پورے اینڈ تک مکمل نہ ہو پانا، اس کا اگر ہم ڈیفینیشن کریں، اس کی ہم تعریف کریں تو مس کیریج خود بخود گر جانے والا وہ حمل ہے جو عام طور سے 20 سے 22 ہفتے کے اندر گر جاتا ہے. یعنی پریگننسی ہوئی، 20 سے 22 ہفتے گزرے، اس دوران کوئی ایسی بیماری نہ تھی، کوئی ایسی کنڈیشن ویزیبل نہ تھی جس کا پتہ نہ تھا، اور وہ حمل ٹھہر نہیں سکا اور وہ حمل گر گیا. اس کو مس کیریج کہتے ہیں. اس کا یہ ہے کہ اس میں نہ تو خاتون نے کوئی دوائی لی، نہ ان کا کوئی آپریشن ہوا، اور نہ کوئی ایسی چیز ہوئی جس کی وجہ سے ان کا حمل گر گیا. یہ خود بخود گر جانے والا حمل ہے، اس کو مس کیریج کہا جاتا ہے. دوسری والی جس کو ہم ایبارشن کہتے ہیں، اس کو بھی اسقاط حمل ہی کہتے ہیں، یعنی حمل کا ٹھہر جانا. تو یہ جو ایبارشن ہے، اس کی یہ تعریف ہے کہ وہ حمل جس میں کوئی نہ کوئی میڈیکل پروسیجر انوالو ہو اور اسے حمل یا کوئی دوائی کھائی جائے اور اس سے حمل کو خود سے گرا دیا جائے. پہلا والا مس کیریج کیا تھا؟ حمل خود بخود گر جائے. دوسرا ایبارشن کہ کسی عورت کی کسی بیماری کی وجہ سے، عورت بچے کی نشو و نما نہ ہو پانے کی وجہ سے، یعنی بچے کی گروتھ نہ ہونے کی وجہ سے، بچے کی دل کی دھڑکن نہ چلنے کی وجہ سے، اور اس کے علاوہ انوانٹیڈ پریگننسی جسے کہتے ہیں، اس میں بھی کسی دوائی یا کسی آپریشن کے لیے حمل کا خود سے گرا دینا، یا عورت کی خواہش پہ، یا عورت کو ڈاکٹر ایڈوائز کرے کہ آپ کو اس کو ایبارٹ کرا دینا چاہیے کیونکہ یہ بچہ صحت مند نہیں ہے، ہیلدی نہیں ہے، گروتھ نہیں ہو رہی، اس کے آرگنز باڈی پارٹس ڈیولپ نہیں ہو رہے، تو اس کو ہم گرا دیں، تو اس کو ہم ایبارشن کہیں گے. عام طور پہ ان دونوں ٹرمینالوجیز کو مکس کیا جاتا ہے. تو اس کو میں نے اس وجہ سے کلیئر کیا. اب جو اگلی سب سے اہم بات ہے، ایبارشنز اور مس کیریجز بیسیکلی خواتین کا جو ڈاکٹرز ہوتی ہیں، لے ڈاکٹرز جن کو گائناکالوجسٹ کہتے ہیں اور جن کو آبسٹیٹیشین کہتے ہیں، یہ بیسیکلی ان کا فیلڈ ہے بنیادی طور. میں آپ کو اپنی اگلی ویڈیوز میں یہ بتاؤں گا کہ مس کیریجز عام طور پہ کیسے ہوتی ہیں، ان کی زنانہ وجوہات کیا ہیں، ان کی مردانہ وجوہات کیا ہیں، یعنی کون سی ایسی مردوں کی کنڈیشنز ہیں جس کی وجہ سے مس کیریج ہو جاتا ہے، یعنی بیبی ٹھہر نہیں پاتا. تو یہ ایک اہم شعبہ ہے، بہت ایک امپورٹنٹ چیز ہے، اور اس کو عام طور پہ معاشرے میں اہمیت نہیں دی جاتی. لیکن عورت کا پیٹ میں بچہ رکھنا، چاہے وہ 20 ہفتے کے لیے ہو، اور اس بچے کا پھر گر جانا، اس کی صورت میں بلیڈنگ کا ہونا، ذہنی صدمہ، وہ ایک الگ تکلیف، اور جسمانی تکلیف وہ الگ. تو اس کو اگر میرا مقصد یہ ہے بتانے کا کہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جس کو پریونٹ کیا جا سکتا ہے کہ اس قسم کا ایونٹ نہ ہو. یعنی بیبی اگر پریگننسی ہو جاتی ہے تو مکمل بیبی کی ڈیلیوری تک بچہ اور ماں دونوں صحت مند رہیں. اور اس میں مردانہ پارٹ کا کیا رول ہے، یہ انشاءاللہ تعالی میں اب آپ کو اگلی ویڈیوز میں بتاؤں گا. آپ کی ویڈیو کو دیکھنے کا بہت شکریہ، اور انشاءاللہ تعالی اسی طرح کے افیکٹو موضوعوں کے ساتھ میں ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.